अस्सलामु अलैकुम। सर वालेकुम सलाम। हनी एसी की आवाज़ आ रही है, ज़रा बंद कर दें जी सर। ये ताकि लोगों तक ना ज़रा सुकून वाली बात पहुँचे। ठीक हो और गया। लोगों से मैं मशवरा कर रहा हूँ कि सर जी पुराना मोबाइल अच्छा था या नया। तो सब ये कह रहे हैं कि सर जी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ज़्यादा बुढ़े बुढ़े लग रहे हो कि पुराना जड़ा ना ताड़ा ठीक सी वो फ्रंट पे होता था। आज मैंने ये बैक कैमरे से हनी मेरी मूवी बना रहा है। इसके ऊपर भी तबसरा करना कि ये जो नया हमने A54 5G वाला कर लिए ये है, इसमें आपको तस्वीर और आवाज़ कैसी लग रही है। ठीक है, वैसे तो आवाज़ थोड़ी सी अगर दाएं बाएं हो तो वो मुझे ज़ुकाम भी लगा हुआ है, उसकी बात ना करें। अच्छा जी, बात हम सियासी करते हैं। पहले तो मैं गर्मी का बता रहा हूँ आपको। टीवी पे भी सबसे पहली खबर यह है कि गर्मी गर्मी गर्मी, अल अमान व अल हफीज़ गर्मी इतनी ज़्यादा है तो 47 तक टेम्परेचर है और अभी कोई इम्कान नहीं है 2 4 5 दिनों में बारिश का, आंधी का, हवा का इम्कान माकावा फिक्र माकावा अवा इम्कान निश्ता लेकिन फ़िक्र माकावा, क्योंकि हमने इधर ही जीना है। ठीक है, हमारे जो दोस्त बाहर से आते हैं यूके से, अमेरिका से, तो हम उन्हें कहते हैं यार जून जुलाई च ना आना, ताड़ी मेहरबानी। जून जुलाई मनक, जून ख़ास तौर पे बड़ा गर्म होता है और जून तो अभी आना है, अभी तो मई का वो चल रहा है, आखिरी वीक चल रहा है। ठीक है, आपको पता ही है कि आज मई की 23 तारीख है। तो जनाब अली ये सूरत हाल है। अब आए जी सियासी जो है ना वो बातें आपसे जो हमने करनी है वो। सर ये एक तो शहबाज शरीफ साहब आज मुत्तहिदा अरब इमारात के पास चले गए। कल हमारी मुज्तबा शुजा रहमान जो वज़ीर ख़जाना है पंजाब के, हमारी मुलाकात हुई की खाने पे, उसने हमें बहुत ब्रीफ किया और वो जो हमें ख़बरें बता रहा था ना कि सत्ते ही खैरा ने बिजली भी ठीक है फालतू हो गई है, वो सारी एनर्जी हम सस्ती भी करने लगी हैं, 200 और 300 यूनिट तक उसने बिजली का वो इंदिया दे दिया कि 300 यूनिट तक हम फ्री बिजली दे रहे हैं उनको, सोलर एनर्जी दे रहे हैं। तो जनाब हनी आप भी पता करके रखें, सोलर एनर्जी आपको फ्री अगर हो सकता है मिल जाए कानूनी टीवी की मार्फत। जी जी ज़रूर सर। हाँ, लेकिन हमारे पास कोई वसाइल नहीं है कि मुझे फोन करना शुरू कर दो कि सानू भी ला के दो। सानू भी ला दो। मैं तो कह रहा हूँ आप खुद ही। और ये जो मिलने हैं ना फ्री बिजली, ये आपके अपने पंजाब में हलके में MP MNA का जो हलका है ना, मियाँ वाली का, लोधरा का, लाहौर का, बखर का, उनसे आपने राब्ता कायम करना है, उनसे मिलेंगे। कानूनी टीवी सिर्फ आपकी जो है ना सिर्फ आपको इतला कर रहा है। जैसे मोटरसाइकिलों वगैरह का था वो भी हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं था, वो उन्होंने कहा जी कि हम इसकी कुरानंदाजी करेंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें चल रही हैं। तो इसके अलावा जनाब अली इद्दत में निकाह, वैसे सर जी कसम से मैं ये देखिए ये ऐसे मैंने किए, इमरान के जितने केस हैं ना वो फैमिली में बैठ के डिस्कस करने वाले हैं ही नहीं। अब कल लगा हुआ था कि टेरियन उसकी बेटी है कि नहीं, और भाई जज साहब ने पिछली दफ़ा कहा था इमरान हाँ या ना में जवाब दे दो, लेकिन ये बेईमान है ना, बेईमान है इमरान, बेईमान, वड्डा बेईमान। ना हाँ में जवाब देता है। कितना आसान है भाई, तेरी बेटी है, आप कहें हाँ है या आप कहें नहीं है। नहीं का भी नहीं कहता कि भाई मेरी बेटी नहीं है, तो तू नहीं का कह दे, हम तसल्ली कर लेंगे कि ठीक है। अमेरिका की अदालत में फैसला जारी किया है और उन्होंने कहा ये इमरान की बेटी है, और इस वक्त भी वो जमैमा के पास और इमरान के जो बेटे हैं ना उसके सौतेले भाई बनते हैं उनके पास रह रही है। ये मुनाफिक आज़म है, ये वज़ीर आज़म नहीं रहा, ये मुनाफिक आज़म है जो कहते हैं मेरी फैमिली का आप डिस्कस ही ना करें, ये मेरा ज़ाती मसला है। भाई जब तुम वज़ीर आज़म हमारे बन गए हो तो हमने तुम्हारी हर चीज़ डिस्कस करनी है कि तुम सूटा लगाते हो कि नहीं, नशा करते हो कि नहीं, तुम्हारा क्या बैकग्राउंड है। ये सदर को या वज़ीर आज़म को जो अपने आप को नुमाइंदगी के लिए पेश करता है अवाम का, उसका ऑपरेशन करना पड़ता है। बाकी हम किसी का नहीं करते, उसका करना पड़ता है, ये ज़रूरी होता है। तो कल वो केस लगा हुआ था, जजों ने उसके हक में फैसला कर दिया कि जी तुसी कौन होंदे हो इमरान दे कोल पूछने वाले, और आज लगा हुआ है इद्दत में मुद्दत का निकाह। देखें ये भी आप फैमिली में डिस्कस नहीं कर सकते
کہ جناب اس نے 2 دفعہ نکاح پڑھایا ہے. وہ کیوں 2 دفعہ؟ پاگل ہے کچھ جو 2 دفعہ پڑھا ہے؟ اس میں بھی مان نہیں رہا نہیں مان رہا کہ میرا قصور ہے. نہیں جی نہیں. تو پھر 2 دفعہ نکاح کیوں پڑھا ہے؟ آج تک بتاؤ کسی مسلمان نے 2 دفعہ نکاح پڑھایا ہو بغیر وجہ کے؟ بتائیں. یہ عجیب بات ہے. یا تو وہ اسے کیا کہتے ہیں، پتہ نہیں حلالہ ہوتا ہے کیا ہوتا ہے، مجھے نہیں پتا اس کا. ویسے میں تو اس چیز کو، ہم تو اس کو زیادہ ڈسکس ہی نہیں کر سکتے. حلالہ ہوتا ہے تو پھر دوسرا نکاح ہوتا ہے. مفتی سعید کو بھی اندر ہونا چاہیے جس نے 2 نکاح پڑھائے ہیں، جو گواہ ہیں. عمران کو بھی اندر ہونا چاہیے. اچھا یہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں جی مفتی کو پکڑو فلانے کو، تو جن نے نکاح پڑھایا ان کو چھڑ دئیے. تو یہ جناب ابھی 1 بجے کا ٹائم دیا ہوا ہے. ان کا جو وکیل ہے خاور مانے کا، وہ باہر گیا ہوا ہے. تو جج صاحب نے کہا جی جتنے بھی ہے نا ویڈیو لنک کے ذریعے بحث کریں. تو اس نے وہ بحث کرنی ہے تو ہم آپ کو مزید اس کی خوشخبری بتائیں گے. تو فی الحال وہ اسٹوڈنٹ والا مسئلہ جو چل رہا تھا، یہ ویسے انہوں نے ویسے ہی شور شرابہ کیا ہے. جو بشکیک کرغستان میں اسٹوڈنٹ تھے وہ بحفاظت ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. کوئی چھوٹی موٹی چوٹیں لگتی ہیں جیسے لڑائی ہو جاتی ہے تو ویسے ادھر وہ سیف ہیں. وہاں کے وزیر خارجہ نے سب نے کہا تھا جی کہ ان کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے. لیکن گورنمنٹ کے اوپر ایکسٹرا بوجھ پڑ گیا ہے. اسٹوڈنٹ کو جو ٹکٹ دے رہی ہے سندھ حکومت، بلوچستان حکومت، کے پی کے، سارے پنجاب، کہ میں تو حیران ہو گیا کہ ایک چھوٹا سا ملک ہے کرغستان، ہم نے نام بھی کبھی نہیں سنا. وہاں 11,000 میڈیکل کے طالب علم پڑھتے ہیں. ہمارا کتنا پیسہ باہر جاتا ہے. چین میں ہمارا لوگ بھرے پڑے ہیں میڈیکل میں، ماسکو میں بھرے پڑے ہیں، یہ اور آذربائیجان، یہ سارے ملکوں میں. تو یہ ہمیں اپنی ان پالیسیوں کے اوپر بھی وہ دینی چاہیے، توجہ دینی چاہیے. تو یہ کافی ساری باتیں ہیں. یعنی کتنے منٹ کی ویڈیو ہو گئی ہے؟ سر 7 منٹ. 7 منٹ کی ہو گئی ہے. تو آخری ان کو یہ بتا دیں کہ جو گروپ لائف انشورنس کے کیس ہے نا، وہ جتنا جلدی ہو سکتا ہے آپ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. 4 سال کے بعد کیس جو ہے پہلی دفعہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں نکل آئے ہیں. جو بلوچستان یا کے پی کے یا سندھ کے فیڈرل کے لوگ تھے ان کا کیس ہم نے وہاں پہ کیا ہوا تھا اسلام آباد میں. ادھر کے جو پنجاب کے فیڈرل کے ہیں یا دوسرے بھی باہر سے بھی، ادھر فیڈرل کے اور صوبائی لاہور ہائی کورٹ میں بھی ہیں. تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی ڈیٹ نکلنے والی ہے. جلدی اس کی خوشخبری آپ کو سنائیں گے. 28 مئی سے پہلے جو مزید اس کیس میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ ہوں، تاکہ آپ کو 4 سال انتظار نہ کرنا پڑے جو ان کو کرنا پڑے. 4 سال کے بعد اگر یہ کیس فیصلہ ہو گیا جو بھی، پھر آپ آئیں گے نا، پھر آپ کو بھی 4 سال انتظار کرنا پڑے گا. تو اس کے لیے ہمیں شناختی کارڈ کی کاپی آپ کی چاہیے اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر چاہیے، اور ساتھ تھوڑی سی فیس ہوتی ہے. وہ جب آپ مجھے کال کریں گے تو وہ میں آپ کو بتا دوں گا. 030047257552. تو باقی جناب ایک آخر میں بتا دوں کہ مولانا فضل الرحمان کے پاس جو پی ٹی آئی والے دوڑ کے جا رہے ہیں نا، وہ ایک پنجابی فلم ہے نا نکی جئی ہاں. یہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نکی جئی ہاں کر دیو کیسی تحریک چلانی ہے. لیکن ابھی مولانا صاحب نے ان کو نکی جئی ہاں بھی نہیں کہی. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی میں نون لیگ والوں کو کہوں گا کہ آپ بھی مولانا صاحب کے پاس جائیں اور ان سے نکی جئی نہ کروا کے آئیں. یہ ہے. تو تھینک یو. فون نمبر میں نے بتا دیا ہے 030047257552. اللہ حافظ.